बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोल स्टूडियो से हाजिर है खलील साजम। प्रोग्राम सवाल तो उठेगा। आज सवाल उठा है बलूचिस्तान के सोशल वेलफेयर के वजीर ख्वाजा मीर असदुल्ला बलूच की तरफ से बलूचिस्तान असम्बली की फ्लोर पर। ख्वाजा मीर असदुल्ला बलूच की सवाल क्या था, पहले आइए वो सुनते हैं। पंजगुर और ये बेला सानिया के हवाले से जी मेरी अपनी इस्तिकाक जो मजरू हुई है, मेरा फॉर्म यही है कि मैं यहाँ आके उसकी इजहार करूं। एक ऐसा दर्दनाक वाकया, 27 लोग जो जल के, ऐसा दर्दनाक वाकया मैंने अपने जिंदगी में कभी नहीं सुना। अगर वो वीडियो आप सुने आपको भी रोना आता है। 21 तारीख में ये वाकया हुआ। रात के 4 बजे तक हम इसी मसले पे रहे। 22 को फिर मैं गया वहाँ ईदी सेंटर पे। वहाँ से 4 बजे हमने ये डेथ बॉडी लेके एम्बुलेंस के पीछे में बैठा रहा। 700 किलोमीटर पंजगुर हम गए। इज्तिमाई तौर पे जनाजा हुआ, बाइज्जत तरीके से हमने दफन की। लेकिन एक चैनल जो हामिद मीर किसी चैनल के जरिए से पता नहीं कहां से उसकी नीयत बदल गई है, उन्होंने इसको फोकस करके कि जनाब मिनिस्टर साहब वहां तस्वीर कशी कर रहे हैं और हंस रहे हैं। तो उनकी डेड बॉडीज हैं, उनके ताबूत हैं, उसके अंदर उन्होंने काली ऐनक लगाई हुई है और वो मुस्कुरा रहे हैं। मैं ये जानना चाहता हूं कि बलूचिस्तान के हर मेंबर हमारे लिए काबिल कद्र है। बलूचिस्तान की हर अवाम का दर्द हमारे लिए दर्द है। जहां कहीं ऐसे वाकया होते हैं उनके लिए वो चीजों को मजाक नहीं बनाए। जर्द सहाफत कामयाब नहीं रहेगी। किसको खुश करने के लिए हामिद मीर साहब ने ये वीडियो चलाया, लेकिन वो बलूचिस्तान के बाकी मामलों को देख नहीं सकती है। अगर ये डीवल कैरेज रोड होता तो ये वाकया भी नहीं होती। तो मैं समझता हूं कि बलूचिस्तान के और बहुत से मसाइल हैं। हामिद मीर साहब, अब इनको भी फोकस करो। वफाक ने जिस तरीके से इस्तेसाल किया उसको भी फोकस करो। सिर्फ अपने 40 लाख की खातिर बलूचिस्तान के कभी सरदार के खिलाफ आप बात करते हैं, बलूचिस्तान के कभी आप मेंबर के खिलाफ बात करते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि मेरी इस्तिकाक जो मजरू हुई है, इस पे मुत्तफिका तौर पे इसको बाइसियत स्पीकर ऑफ लेटर लेके इसकी वजाहत करें, ताकि आइंदा के लिए बलूचिस्तान के किसी भी मोअज़्ज़िज़ मेंबर के साथ ये ना हो। थैंक यू जनाब। जी, आप लोगों ने गुफ्तगू सुनी सोशल वेलफेयर ख्वाजा मीर असदुल्ला बलूच की। जी बिल्कुल वो सच फरमा रहा था कि बलूचिस्तान में जितने भी बड़े बड़े वाकयात होते हैं जिसको हम हमेशा सिंध या पंजाब की टीवी कहते हैं, उन लोगों की तरफ से कोई कवरेज नहीं है। पहले हम बलूचिस्तानी अवाम यही कहते थे कि क्यों हमें कवरेज नहीं है, लेकिन यह सानिया बेला के बाद हम लोगों ने देखा कि जब हमारे कोई एक्टिव, कोई काबिल, कोई मेहनती वजीर जब वहां पर जाता है, अपने फर्ज नेक नियति के साथ सरंजाम दे देता है, उस पर भी तनकीद होता है। जी बिल्कुल, जिस तरह ख्वाजा मीर असदुल्ला बलूच की आप लोगों ने गुफ्तगू सुनी, वो बार बार यही कह रहा था कि एक महतबर टीवी, एक मारूफ एंकर पर्सन किस तरह मेरे ऊपर तनकीद कर रहा था। वो मेरे हौसला अफजाई करने की बजाय वो मेरे हौसले शिकनी कर रहा था। लेकिन क्यों? हम तो बार बार यही कहते हैं, जो हमारे सिंध या पंजाब की मीडिया है, जब आप हमें दिखा नहीं सकते, जब आप हमारे उस दर्द को लोगों को दिखा नहीं सकते, फिर आपको इजाजत किसने दी है कि आप हमारे ऊपर तनकीद करो? हमारे मुअज़्ज़िज़ काबिल एहतराम ऐसे शख्सियात के खिलाफ क्यों आप इस तरह की अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हो? इसी सिलसिले में आज बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में BMP अवामी की जानिब से एक एहतिजाजी मुजाहरा प्रेस क्लब के सामने हुआ। वहां पर BMP अवामी के मरकजी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी डॉक्टर नाशनास लेडी, सेंट्रल कमेटी के मेंबर संगत लाइम बख्श बलोच और सेंट्रल कमेटी के मेंबर डॉक्टर यासर नसीर शावानी ने इसी मौजू पे हमारे साथ खुसूसी गुफ्तगू की। वो भी हमने इस प्रोग्राम में शामिल किए हैं। आइए वो भी सुनते हैं। आज का जो हमारा पुरअमन एहतिजाजी मुजाहरा था,
یہ حامد میر نے جو میر اسد اللہ بلوچ ہمارے پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل ہر دل عزیز شخصیت کے خلاف ایک تصویر کو لے کر، اور وہ بھی صرف تصویر کا ایک رخ دکھایا گیا. ہم حقائق لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں. حقائق یہ تھا کہ جب سانہ بیلا ہوا، وہاں جو شہید ہوئے لوگ جل گئے، ان کے لیے 2 دن وہاں خود بیٹھے رہے اسد بلوچ، اور انہوں نے عیدی کے سردخانے سے میتیں وصول کر کے ورثاء کے حوالے کی، ایمبولنسز کا بندوبست کیا. اس کے بعد خود ایمبولنس میں بیٹھ کر پنجگور تک وہ لوگوں کے ساتھ گئے، وہاں نماز جنازہ میں شرکت کی، تعزیت کی. یہ کوئی احسان نہیں ہے، وہ ہمارے لوگ تھے، پنجگور کے ہی لوگ تھے. لیکن جس طریقے سے ایک تصویر کو بہانہ بنا کر حامد میر نے جس طریقے سے صحافت کا جو زرد صحافت کی اور صحافت کا گلا گھونٹا ہے، بی ایم پی عوامی اس کی شدید مذمت کرتی ہے. ہم ہمیشہ صحافی برادری کے ساتھ رہے ہیں، ہم میڈیا کے ساتھ رہے ہیں، ہم نے ہمیشہ آزادی صحافت کی بات کی ہے. ہم صحافتی تنظیموں سے، صحافی برادری سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا را اس طرح چیزوں کو نہ الجھایا جائے، حقائق بھی دیکھے جائے. اور جنگ کے جیو کے جو شکیل الرحمان صاحب ہیں، ہم ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ خدا را آپ مالک کو جس ٹی وی چینل کے، آپ کے ٹی وی چینل میں جس طریقے سے ایک بندے کی وجہ سے آج پورے بلوچستان کے بی ایم پی عوامی کے ورکر، بی ایم پی عوامی کے ہمدردوں کی دل آزاری ہوئی ہے، جس کی ہم شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اور یہ بات ہم واضح کر دینا چاہتے ہیں، تو صرف ڈسٹرکٹ کوئٹہ میں ہوا، اگر اس طرح دوبارہ کیا گیا تو بلوچستان بھر میں جو ہے حامد میر، نہ صرف حامد میر کے خلاف مظاہرے ہوں گے بلکہ جیو اور جنگ گروپ کے خلاف بھی مظاہرے ہوں گے. حامد میر صاحب، ہم آپ کو جو ایک صحافت اور جس عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، آپ نے بلوچستان کی جب بھی بات کرتے تھے ہم کہتے تھے کہ ایک حق کی بات کرنے والا ہے. لیکن آج آپ نے نہ جانے کس ٹھیک ہے، سیاسی ہمارے بھی بہت سے مخالفین ہیں، آپ نے کسی بھی مخالفی، آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا تھا، کم از کم آپ بلوچستان میں اپنے لوگوں سے تب پتہ کرتے. آج کا یہ ہمارا احتجاجی مظاہرہ حامد میر صاحب کے اس دن کے جو کمنٹس پاس کیے تھے میر اسد اللہ بلوچ کے خلاف، صرف ایک تصویر کو ایشو بنا کر. حامد میر صاحب، جب آپ پر حملہ ہوا تھا پورا بلوچستان میں سب سے پہلے بی این پی عوامی نے آپ کے حق میں مظاہرہ کیا تھا. بی این پی عوامی، حامد میر آپ کے ہر بات کی فیور کی ہے، لیکن آپ ہمارے لیڈر، ہر دل عزیز شخصیت میر اسد اللہ بلوچ، پتہ نہیں کس کے کہنے پر آپ نے کیا ہے، وہ آپ کا جوازی حق ہی نہیں بنتا کہ آپ اس تصویر کو اٹھا کے اتنا چرچا کرے. 2 دن تک اسد بلوچ صاحب بیلا سے لے کر عیدی سردخانے تک، سردخانے سے لے کر پنجگور تک، پنجگور سے لے کر قبرستان تک اپنے ووٹروں کے، اپنے پارٹی ورکروں کے ساتھ تھے. آپ کو قطعاً یہ حق نہیں پہنچتا تھا کہ آپ اسد صاحب کے خلاف اتنے سرازائی کرتے. اور میں یہ کہتا ہوں حامد میر صاحب، آپ آئندہ اگر خدا را کم سے کم بلوچستان کے لوگوں کے زخموں پر مرہم نہیں رکھ سکتے، کم سے کم خدا را آپ نمک نہ چھڑکے. اور میں خلیل الرحمان صاحب سے درخواست کرتا ہوں جو جیو کا مالک ہے، جنگ گروپ کا مالک ہے، کہ آپ اپنے اس گھوڑے کو لگام دے. اور حامد میر صاحب سے یہی مطالبہ کرتا ہوں، اگر آپ اوریجنل صحافی ہو، اپنے آپ کو صحافت کے دنیا کا شہنشاہ سمجھتے ہو، تو آپ اپنے الفاظ واپس لے لیں. میرے دوستوں، میڈیا کا ایک رول رہا ہے. جب بھی ہمارے کوئی مسئلے ہوئے ہیں، مسائل ہوئے ہیں، میڈیا نے ان کو اجاگر کیا ہے. جب تک میڈیا ان مسائل کو اجاگر نہ کرے، ان مسائل پہ آواز نہ اٹھائے، وہ کام بالا تک نہیں پہنچ سکتے ہیں. مگر انہی میڈیا ہاؤسز میں کچھ کالی بیڑے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، جس طرح کا حامد میر ہے. کچھ عرصے پہلے سانہ بیلا ایک عظیم واقعہ یہاں پہ بلوچستان میں ہوا، اس کے نسبت کہ اس ایشو کو حامد میر اس طریقے سے اٹھاتا. اس سے پہلے یہاں پہ سانہ پی ٹی سی ہوا، جس میں ہمارے کافی جوان شہید ہوئے پولیس کے. مگر مجھے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس ٹائم بھی جتنے بھی ہمارے شہید تھے، ان کے لاشوں کو ویگن کے چھتوں پہ لاد کے ان کے علاقوں کو روانہ کیا گیا. اس ٹائم جو ہے نا ہیلتھ منسٹر پنجگور سے تھے، ان کے علاقے میں بھی جو لاشیں گئے وہ ویگن کے چھتوں پہ گئے. مگر اس کے برعکس جب یہ واقعہ ہوا، میر اسد صاحب اپنے علاج کے سلسلے میں کراچی میں موجود تھے. وہ وہاں سے عیدی کے سردخانے گئے، اب جتنے بھی لاشیں تھے ان کو وصول کیے اور باعزت طریقے سے ان کو پنجگور پہنچائے.
पंजगुर रवाना किए, मगर अहमद मीर ने इन सारे चीज़ों को एक तरफ रखते हुए सिर्फ एक छोटे से तस्वीर को ये इशू बनाया कि असद साहब ऐनक लगा के लाशों के दरमियान खड़े हैं और मुस्कुरा रहे हैं। अगर पाकिस्तान के आइन में या किसी और किताब में ये लिखा हुआ है कि ऐनक लगा के कोई भी इंसान किसी जगह पे खड़ा नहीं हो सकता है, तो असद साहब इस पे जो है ना गिल्टी है, वो कसूरवार है। किसी भी जगह पे ये नहीं है कि ऐनक लगा के बंदा किसी जगह पे खड़ा ना हो सकता। जी, इस मौजू पे मैं पहले भी एक पैकेज आप लोगों के लिए पेश कर चुका हूँ। शायद आप लोगों को याद होगा कि उस पैकेज के आखिर में मैं अपने सिंध या पंजाब इलेक्ट्रॉनिक या प्रिंट मीडिया के दोस्तों को ये पैगाम दिया कि आने वाले वक्त में हमारे किसी भी MPA, MNS या मीर मोतबर, सरदार, नवाब, किसी की भी आप लोगों ने मीडिया पर बैठकर किरदार कुशी करने की कोशिश की तो हम लोगों की भी जवाब सुनने के लिए आप लोग तैयार रहना। इंशाअल्लाह अज़ीज़, तो इस वीडियो में आने वाले वक्त में फिर ऐसे किसी बड़े मौजू पे बैठकर आप लोगों के साथ बातचीत करते रहेंगे। उस वक्त के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।